अस्सलामुअलैकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम रेड जोन। मैं हूं अरीज फातिमा। प्रोग्राम के आगाज में हम बात कर रहे हैं कोहिस्तान में पेश आने वाले एक इंतहाई दिलखराश वाक़े की। सोशल मीडिया पर एक तस्वीर वायरल होती है जिसमें दो लड़कियां हैं और एक लड़का है, और अभी तक की जो तफसीलात रिपोर्ट हुई हैं उसके मुताबिक जो लड़की रीमा नामी है उसको कत्ल कर दिया गया है। बहुत सारी चीज़ें सामने आ रही हैं। जिस जिरगे ने ये फैसला सुनाया, अफसोस की बात यह है कि उस जिरगे में उसके अपने ही घर के लोग शामिल थे। ये कोई इलाकाई जिरगा नहीं था। इससे पहले भी इस तरह के कई ऐसे केसेस रिपोर्ट हो चुके हैं, लेकिन सवाल ये है कि इन केसेस की रोकथाम को अभी तक यकीनी क्यों नहीं बनाया जा सका, और दूर उफ्तादा इलाकों में ही इस तरह के केसेस क्यों रिपोर्ट होते हैं। फिर आगे हम बात करेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इंट्रा पार्टी इंतखाबात के हवाले से। बैरिस्टर गौहर खान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के नए चेयरमैन मुंतखब हो गए हैं। बैरिस्टर गौहर खान ने प्रेस टॉक भी की है और उन्होंने कहा है कि कल भी इमरान खान ही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन थे और आज भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान ही हैं। बैरिस्टर गौहर खान अपने आप को उस वक्त तक ही चेयरमैन तस्वुर करेंगे जब तक इमरान खान जेल में है और तमाम ओहदेदारान जो हैं वो बिला मुकाबला मुंतखब हुए हैं। जो तफसीलात हैं हम अपने एनालिस्ट और अपने गेस्ट की आपके सामने रखेंगे। और फिर आखिर में चेयरमैन पीटीआई ने चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा को ख़त लिखा है और उसमें बुनियादी हुकूक के तहफ़्फ़ुज़ का मुतालिबा किया है। एलामिया में कहा गया है कि चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब जो हैं वो किसी के भी दबाव में नहीं आएंगे और जानिबदारी के साथ फैसला भी नहीं कर सकते हैं। हस्बे मामूल जो एनालिस्ट हमारे साथ मौजूद रहेंगे ख्वाजा मतीन साहब और सनाउल्लाह खान साहब। हम प्रोग्राम में चूँकि बात कर रहे हैं आगाज़ में ही कोहिस्तान में जो वाक़या पेश आया, गुज़िश्ता 4 दिनों से ही हम इस हवाले से बहुत सारी चीज़ों को अपने सामने लेकर भी आए, बहुत सारी चीज़ें रिपोर्ट भी हुई। लेकिन अफसोस की बात यह है सनाउल्लाह खान साहब कि ये पहला वाक़या नहीं है। इस नौयत के पहले भी बहुत सारे केसेस रिपोर्ट हुए हैं। ये मामलात आला अदलिया तक भी जाते हैं, सो मोटो एक्शंस भी लिए जाते हैं, लेकिन वक्ती तो शोर होता है, फिर लंबी चुप इन मामलात पर हम देखते हैं। और अफसोस की बात यह है कि मुसलसल रिपोर्ट होते हैं। क्या ऐड करना चाहेंगे? सबसे पहले तो ये बताएं ना। तो इंतहाई दिलखराश और अफसोसनाक भी है, और जिस बच्ची को इस 3 रुकनी जिरगे ने कत्ल की सज़ा दी है, उस बच्ची की अगले दिन शादी भी थी, जो इतलात आई हैं। और ज़्यादा अफसोस ये है कि पाकिस्तान में इस किस्म के वाक़यात कोई सैकड़ों में नहीं हज़ारों में होते हैं जी। और ये तो रिपोर्ट हो जाते हैं। आजकल का जो सोशल मीडिया का दौर है उसमें सामने चीज़ आ जाती है तो पुलिस भी हरकत में आ जाती है, बाकी इदारे भी हरकत में आ सकते हैं। सोशल मीडिया के ये वाक़या भी सोशल मीडिया के ज़रिए जी लोगों को पता जी ख्वाजा साहब। और माजी में भी पार्लियामेंट में भी इस पे बड़ी डिबेट हुई और ऑनर किलिंग के नाम पे आपको पता है कानून साजी भी की गई। साहब आपको मैं थोड़ा सा इंटरप्ट करूंगी चूंकि हमारे साथ डीपीओ कोहिस्तान मुख्तार अहमद तनोली साहब भी मौजूद हैं। डीपीओ कोहिस्तान मुख्तार अहमद तनोली साहब, आपको प्रोग्राम में हम खुश आमदीद कहेंगे। चूँकि आज हम प्रोग्राम में बात कर रहे हैं जो कोहिस्तान में एक इंतहाई दिलखराश वाक़या पेश आया। रीमा नामी लड़की को कत्ल किया गया, जबकि जो दूसरी लड़की थी मैजिस्ट्रेट की अदालत में उन्होंने बयान रिकॉर्ड कराया कि मुझे अपनी जान का ख़तरा नहीं है, सो मुझे अपने घर वालों के साथ वापस भेज दिया जाए। सर, लेकिन जो रीमा लड़की जिसका कत्ल हो गया, अगले दिन उसकी शादी थी, इंतहाई दिलखराश वाक़या है। अभी तक क्या तफसीलात हैं जो रिपोर्ट हो गई हैं और मज़ीद इस केस के अंदर क्या पेशरफ्त आएगी? मैडम एक चीज़ तो मैं क्लियर कर दूं कि जो आप कह रही हैं कि रीमा की अगले दिन शादी थी, वो रीमा की शादी नहीं थी। वो जो लड़की हमने रेस्क्यू की है सुमेरा नाम की, उसकी शादी थी। ठीक है। वो अल्हम्दुलिल्लाह वो 26 तारीख को खैर खैरियत से हो गई। तो इस वाक़े की तस्वीर इस तरह है कि किसी ने एक फेक आईडी से 2 बच्चियों और 2 लड़कों की तस्वीरें वायरल की हैं, तो जो पूरे इलाके में फैल गई। तो उसके बाद उनमें से एक बच्ची का बदकिस्मती से मर्डर हो गया, दूसरी हमने रेस्क्यू कर ली। रेस्क्यू करके हमने सीनियर सिविल जज पर पेश की, उसने उनसे श्योरिटी बांड ली है 30 लाख के, और उस बच्ची का स्टेटमेंट लिया जिसने कहा कि मुझे कोई खतरा नहीं है, मैं वालिदैन के साथ जाना चाहती हूँ। तो जज साहब ने उनकी हैंड ओवर कर दी जी। तो वो भी माशाल्लाह अपने घर में है, ठीक है, खवन के साथ डीपीओ साहब। ये जो जिरगे हैं जिसमें ये कहा जा रहा है कि ये इलाकाई जिरगा नहीं था, इस जिरगे के हवाले से भी बताइएगा। और ये भी बताएं कि ये जो दूर उफ्तादा इलाके हैं, खुसूसी तौर पर कोहिस्तान जैसे कबायली इलाके, इसमें जिरगों में इंसानों के साथ जो जानवरों की तरह रवैया इख्तियार किया जाता है, इस पर अभी तक क्यों कोई नोटिस नहीं लिया जा सके? मैडम मैं एक चीज क्लियर कर दूं
یہ جو تاثر پھیلا ہوا کہ جرگہ ایسا سچ کوئی جرگہ نہیں تھا. جی جی اگر اس طرح کا علاقائی جرگہ ہوتا, قومی جرگہ ہوتا, تو اس میں ان دونوں بچوں کا مرڈر ہو جاتا. ٹھیک ہے. ان دونوں بچیوں کا مرڈر ہو جاتا. یہ صرف ریما کے والد, اس کا چچا اور 2-3 رشتے دار جو گھر میں بیٹھ کے انہوں نے وہ کیا ہے. جی تو جرگے کے حوالے سے بات اس طرح ہے کہ کوستان میں اس طرح ہے کہ اگر 2 بندے بیٹھ کے بات کریں اس کو بھی جرگہ کہتے ہیں. ٹھیک ہے. 10 بیٹھ کے بات کریں پھر بھی جرگہ, 100 بیٹھ کے بات کریں پھر بھی جرگہ ہوتا ہے. اس جرگہ کا لفظ کی میں ایک ڈسکشن کرتا ہوں. اچھا مختار تنوری صاحب, یہ بتائیے گا اس کیس میں ابھی تک کوئی کتنی گرفتاریاں عمل میں آئی ہیں اور تفتیش میں کتنی پیش رفت ہوئی ہے, اور اس کیس کا مدعی کون ہے؟ اس کیس کا مدعی میرا SHO ہے. ٹھیک ہے. یہ سرکار کی مدعیت میں درج ہوا ہے. اس میں ہم نے 311 دفعہ وہ ہم نے ایڈ کی ہے. تو اس میں ابھی تک 4 ملزم ہم نے اریسٹ کر لیے ہیں, جو ہمارے پاس کسٹڈی میں ان کی 6 دن کسٹڈی ہوئی ہے کورٹ سے. ٹھیک ہے. ان کی انٹروگیشن وغیرہ تفتیش ابھی جاری ہے. تو چلان تنولی صاحب چلان کب تک پیش کر دیں گے آپ؟ چلان کے لیے دیکھیں اس کے لیے پورا ٹائم ہوتا ہے 14 دن کا. تو ود ان 14 ڈیز اس کو ہم انشاءاللہ کمپلیٹ کر کے کنکلوڈ کر کے تو چلان سبمٹ کریں گے. تنولی صاحب یہ تو پھر آنر کلنگ کا ایک واقعہ اس کو آپ کہہ سکتے ہیں, جس قسم کے حالات آپ بتا رہے ہیں. ہاں آنر کلنگ ہی ہے, جسے آنر کلنگ ہی کہہ سکتے ہیں ہم. تو اس کے علاوہ آپ کے ساتھ پولیس کے ساتھ FIA بھی اس تفتیش میں شامل ہے؟ کیونکہ وہ ڈومین جو ہے وہ FIA کا, جو اس طرح کی ویڈیو آ جائے تو پھر ہم نے اس سے اسسٹنس لی ہے سائبر کرائم سے. ٹھیک ہے. تو اس پہ وہ بھی ورک کر رہے ہیں. ٹھیک ہے, بہت شکریہ. ٹھہرے ذرا ایک منٹ. وہ جو جس لڑکے نے یہ پہلے جو سوشل میڈیا پہ ان کی جو فیک ہم سن رہے ہیں جو ویڈیو لگائی, کچھ تصاویر بھی اس میں تھیں, تو اس میں کوئی تحقیق کی ہے تو کیا کوئی چیز سامنے آئی ہے سر؟ ہاں بالکل, ہم بالکل نزدیک ہیں. انشاءاللہ 2 دن میں وہ بھی کلیئر ہو جائے گا انشاءاللہ. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے, ٹھیک ہے, بہت شکریہ. DPO کوہستان ہمارے ساتھ موجود تھے. خواجہ صاحب, پاکستان میں سالانہ 5000 کیسز ایسے ہیں جس میں صرف غیرت کے نام پر قتل کیا جاتا ہے, اور اس میں سے 2000 یعنی آدھے بھی کیسز ایسے نہیں ہیں. تقریباً 2000 سے بھی کم کیسز ایسے ہیں جو تھانوں تک پہنچتے ہیں اور وہ رپورٹ ہوتے ہیں. سو ان واقعات کی روک تھام کیوں نہیں ہو سکی ابھی تک؟ پہلے تو میں یہ جو بالخصوص یہ واقعہ ہے جو کوہستان میں ہوا ہے اس حوالے سے بات کرنا چاہوں گا. آپ کو یہ سن کر اور ناظرین کو سن کر یہ حیرانی ہوگی کہ یہ کوہستان کا علاقہ جو ہے یہ پاکستان کا ایسا ایک بلیک ہول ہے جہاں ابھی تک قانون کی وہ رٹ نہیں ہے جو باقی پاکستان میں ہے. ٹھیک ہے. جب میں نے اس کی تحقیق کی اور کچھ لوگوں سے, میری مقامی لوگوں سے بھی بات چیت ہوئی ہے اس حوالے سے, تو وہ کہتے ہیں کہ یہاں جو روایات ہیں اتنی پائیدار اور مضبوط ہیں کہ وہ کسی بھی چیز کو اس قتل پائیدار اور مضبوط میں ہم ریجٹ کہہ سکتے ہیں. چلو پائیدار اور مضبوط تو ایک چلو ریجٹ کہتے ہیں سینس میں بھی آپ لے سکتے ہیں. جو روایات ہیں, ٹھیک, روایات رکھنا کوئی بری بات نہیں ہے, لیکن آپ کی بیٹی کے بارے میں, آپ کی بہن کے بارے میں کوئی شخص ایک فیک ID بنا کر, ابھی جو میرے پاس جو ابھی میں نے تحقیق کی ہے وہاں پر بات کی ہے, تو یہ ID بھی فیک ہے اور جو ویڈیو ہے وہ بھی ایڈٹ ہے جو لگائی گئی ہے. ان کو ورگلانے کے لیے پیچھے پتہ نہیں جب تحقیق ہوگی, تفتیش ہوگی, وہ خود پسند کی شادی کرنا چاہتے ہوں گے, یا انہوں نے جس جگہ ان کی شادی نہیں ہوئی دوسرے لڑکے نے, اس طرح کا ایک لڑکے کی ID ہے, دیدار نام کا لڑکا ہے, اس کی ID وہ بھی, اس کی بھی تحقیق FIA نے کی ہے. تو وہ کہتا ہے کہ یہ میری ID ذاتی نہیں ہے, کسی نے فیک بنائی ہے, میں نے FIA کو رپورٹ پہلے کر چکا ہوں. اچھا, اب دیکھیں میرا سوال یہ ہے, ایک تو ریاست سے سوال ہے. ایک 2012 میں جو افضل کوہستانی کا واقعہ پیش آیا, اس نے جب وہ 4 خواتین وہاں قتل ہو گئیں, بلکہ 3 تو جوان لڑکیاں تھیں, ایک چھوٹی بچی تھی, اس کا بھی مرڈر کر دیا گیا. اس کے خلاف جب آواز اٹھائی افضل کوہستانی نے, تو ان کو, ان کے 3 بھائیوں کو پہلے قتل کر دیا گیا, پھر افضل کوہستانی کو ایبٹ آباد کی عدالت میں قتل کر دیا گیا. اس کی اگر ان جیسے واقعات کی ریاست روک تھام کرتی, ان کے ملزموں کے بارے میں میں نے پوچھا تو پتہ چلا کہ 2 ضمانت پر ہیں اور ایک ابھی تک مفرور ہے, یعنی کہ ان کو سزائیں نہیں ملیں. اور جو ان کی والدہ ہے, ان کی بڑی دردناک سٹوری ہے کہ وہ ایسی جگہ پہ رہ رہی ہیں جو خفیہ مقام پر, جہاں ان کے 20 پوتے پوتیاں ہیں, ٹھیک ہے, بچے ان کے سارے مر گئے ہیں, اور جو 20 خواتین ہیں گھر کی, ان کو وہ محنت مزدوری کر کے چھپ کر ابھی وہاں
ठीक है, पाल रहे हैं। ख्वाजा साहब आपको इंटरप्ट करूंगी चूंकि इस वक्त मोहम्मद फ़हीम हमारे साथ सीनियर सहाफ़ी पेशावर से हमें ज्वाइन किया है। फ़हीम, बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। ये बताइएगा, अभी हमारे साथ DPO कोहिस्तान भी थे, तो उन्होंने हमें बताया कि हम मामले के अंदर पेशरफ्त कर रहे हैं, बहुत जल्द चीज़ें जो हैं वो निपटा ली जाएंगी। आपके पास इस केस के हवाले से जो कोहिस्तान में पेश आया इंतहाई दिलखराश वाक़या, क्या तफसीलात हैं? जी बहुत शुक्रिया। एक तो जाहिर बात है कि जो ये इलाका है ये असल में बहुत ही दूर दराज इलाका है और बहुत ही पसमानदा इलाका है। खैबर पख्तूनख्वा के बहुत से इलाके ऐसे हैं जहाँ पर पाकिस्तान में ही है ना फ़हीम साहब, कोई चांद पे तो नहीं है ना, लेकिन इस्लामाबाद से 3, 2, 4, 5 घंटे में पहुंच जाते हैं उधर। देखिए सर, लेकिन 5 घंटों में तो पहुंच जाएंगे, लेकिन पेशावर से आप 15 मिनट के अंदर जैसे ही कबाइल इलाके में दाखिल होते हैं तो फिर आपकी वहाँ पे भी रेट उस तरह काम नहीं करती। तो पाकिस्तान के अंदर तो है, लेकिन कोहिस्तान के अंदर का जो इलाका है ये 3 अजला हैं, अपर कोहिस्तान, लोअर कोहिस्तान और कोलाई पालस। इन इलाकों के अंदर रिट ऑफ द स्टेट बहुत मुश्किल है, यानी वहाँ पे लोकल जो सूरत हाल है उसको समझने की जरूरत है। एक तो ये है कि ये पूरा वाकया जो अभी का हुआ है ये एक कम इल्मी और नासमझी की बुनियाद पे हुआ है, क्योंकि तस्वीर जो थी वो फोटोशॉप थी, ओरिजिनल फोटो थी भी नहीं उस बच्ची की, और उस तस्वीर को बुनियाद बना के उस बाप ने अपनी बच्ची को कत्ल किया। और उसका फिर 3 लोग जो थे वो उन्होंने उसके साथ, जो FIR में जिक्र है, जरगे का जिक्र तो नहीं है, मुशावरत का जिक्र किया गया है कि जी मुशावरत हुई और 3 लोगों के मशवरे पे उन्होंने अपनी बेटी को फिर कत्ल किया है। तो ये चीज वहाँ पे, क्योंकि सेंस ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी बहुत जरूरी होता है। एक बंदे को आप जब एजुकेट करते हैं, आप वहाँ पे जाके अवेयर करते हैं, आप वहाँ पे एक्सेसिबिलिटी देते हैं, सहूलियात देते हैं। रियासत ने इस इलाके को डिसओन किया हुआ है। इन इलाकों में आपको अस्पताल की, आपको तालीम, आपको वहाँ पे बुनियादी फ़हीम ये बताइएगा कि वहाँ जो तालीमी इदारों की क्या सूरत हाल है, क्या तालीम मदरसों में दी जाती है या स्कूल है या कॉलेजेस कितने हैं, कि वहाँ जो एजुकेशन के हवाले से, और इनके खवातीन बिलखुसूस ये भी बताइएगा, पार्लियामेंट कौन है इनके यहाँ इलाकों, और खवातीन की जो एजुकेशन है, क्या वहाँ खवातीन को एजुकेशन दी जाती है या उन पर पाबंदी है, क्या सूरत हाल है वहाँ? देखें, एक चीज तो ये है कि वहाँ पे जब जिरगा बैठ जाता है और वो जो फैसला करता है वो आपकी स्टेट को मानना पड़ता है। वहाँ पे पुलिस हो गई, वहाँ पे आपके DC, AC हो गए, वो जो कुछ भी करते हैं उस जिरगे का जो फैसला होता है। DPO को तो ये कह रहे हैं कि वो जिरगा था ही नहीं जी। नहीं, मैं जनरली बता रहा हूँ सर आपको कि वहाँ पे जब फैसले होते हैं तो वो रियासत इस तरह नहीं करती है कि आपका DC या DPO बैठे करता है, वो लोग करते हैं। और इनको भी कुछ करना होता तो मुतल्लिका मशरान को कहते हैं। आपने तालीमी इदारों की बात की, इन इलाकों के अंदर आपको कोई भी खातून किसी एजुकेशन की, हेल्थ की अहम ओहदों पे नहीं मिलेगी। इवन जो हमारे यहाँ एक 2 अलग पैरेलल सिस्टम है कि जी एजुकेशन का जो है वो खवातीन का अलग और मर्दों का अलग है। अक्सर वहाँ पे मर्दों को ही चार्ज दिया होता है कि आप ये भी देख लीजिए, इतने दूर दूर स्कूल होते हैं। अच्छा, इस बात पे गैरत नहीं जागती, मतलब इस बात पे गैरत नहीं जागती कि स्कूल, खवातीन के स्कूलों को मर्द चला रहे हैं? नहीं, तो असल में वहाँ पे खवातीन के स्कूलों में होते ही कितने लोग हैं। मैं खुद जानता हूँ, एक खातून थी वहाँ पे पोस्टेड थी, वहाँ पे DO थी, उनको सजावार वहाँ भेजा गया। ये वो इलाके हैं जहाँ पर आप किसी ऑफिसर को सजावार भेजते हैं कि अगर वो आपको यहाँ पे आपकी बात नहीं मानते, आपका सर्कल के अंदर चलते नहीं हैं, आपकी डिमांड वगैरह जो कुछ पूरे नहीं करते। फ़हीम हमें एक तो ये बताएं, वहाँ पे एजुकेशन का जो ख्वाजा साहब भी पूछ रहे थे कि तालीम का म्यार है क्या और लिटरेसी रेट क्या है, ख़ासकर बच्चों की तालीम के हवाले से क्या इक़दामात हैं, और मदारस में भी वहाँ की ज़्यादा होल्डिंग है। और ये भी मुझे बताइएगा, ज़्यादा सवाल कर रहा हूँ कि इनके इस इलाके के अरकान पार्लियामेंट कौन लोग हैं, क्योंकि आप जिस तरह बता रहे हैं कि तालीम को ज़्यादा फोकस नहीं किया जिसकी वजह से इस किस्म के मसाइल आते हैं। सर अभी तो क्योंकि असम्बलियाँ हैं नहीं और हमारी तो 1 साल से असम्बली नहीं है, वहाँ पे अमूमी तौर पे ये होता है कि जो मुंतखब मेंबरान है वहाँ पे इलेक्शन भी बराए नाम ही होता है। वो जिरगा फैसला करता है कि जी यहाँ का ये MPA का उम्मीदवार होगा। और यहाँ पे जब ज़िमनी इलेक्शन हुआ था 2017 में, मुझे याद है 2018 में था, और जब वो ज़िमनी इलेक्शन हुआ तो उन पूरे जरगे ने फैसला किया कि हम PTI के इस उम्मीदवार को सपोर्ट करेंगे। तो ना तो PMLN ने उम्मीदवार खड़ा किया, क्योंकि वहां पे कोई तैयार था ही नहीं उस टिकट पे खड़ा हो, क्योंकि जरगे ने उस बंदे को खड़ा कर दिया है। ना ही पीपल्स पार्टी खड़ा हुआ, किसी भी पार्टी ने उम्मीदवार ही खड़ा नहीं किया। तो ये उनका पहले से डिसाइड होता है कि जी ये बंदा खड़ा होगा और ये हमारा MPA बनेगा और ये हमारा MNA बनेगा। बराए नाम एक इंतखाब सा होता है वहां पे। एजुकेशन, आपने बिल्कुल दुरुस्त कहा कि वहां पे मदारिस ही हैं, वही तरीका है, कोई और तरीका तो है ही नहीं। अगर मदारिस भी ना हो तो फिर तो बिल्कुल एजुकेशन नहीं रहेगी। थोड़ी बहुत जो स्कूल सिस्टम है वो है, लेकिन फैसिलिटीज बिल्कुल भी ना होने के बराबर है। ठीक है। ये जो हमारा इलाका है, एक तो ये बहुत दूर दराज इलाका है, आपने
کچھ عرصہ پہلے دیکھا ہوگا جو تورغر کا بھی واقعہ ہوا کہ آپ کو بہت ہی پہاڑی علاقے کے اندر سکول بنانے کی ضرورت ہے کہ قریب ہو. سکول بہت دور ہوتے ہیں ان کے پاس, تو وہ قریبی مسجد کے اندر ہی تعلیم حاصل کرتے ہیں, وہاں پہ ان کو فری ایجوکیشن تھوڑی بہت مل جاتی ہے. اچھا فہیم, ابھی مختصر بات کرنی ہے آپ سے, صرف یہ بتائیں کہ جو اس کیس میں پولیس نے اب تک یا ایف آئی اے نے تحقیقات کی ہے, آپ کو کیا لگتا ہے ماضی کی طرح جو کیسز ہیں جس میں جس طرح ابھی خواجہ صاحب ایک کیس کا ذکر کر رہے تھے, کوستانی والا, وہاں بھی کوئی تو سزا وہاں بھی کوئی سزا اور جزا کا, تو یہاں پولیس کا اور ایف آئی اے کا کیا رویہ ہے انویسٹیگیشن میں؟ آیا دے آر سیریس یا وہ جو روایتی ان کا طریقہ کار ہے اس کے تحت کام ہو رہا ہے؟ سر بڑا بھی سیریس ہوں گے تو کب تک لے کے چلیں گے؟ یہ علاقہ ایسا ہے کہ یہاں پہ آپ زیادہ اچھی امید نہ ہی رکھیں. افضل کوہستانی کے کیس میں اتنی انوالومنٹ ہو گئی تھی کہ صوبائی حکومت کا اس وقت ہمارے لیے ہیلی کاپٹر بہت بڑی بات تھی. پوری کی پوری ٹیم وہاں گئی, اسلام آباد سے لوگ گئے, ہیومن رائٹس کے لوگ انوالو ہو گئے تھے. اس حد تک بات چلی گئی, تو کیا وہاں انصاف ملا؟ انصاف کی یاد شاید ہم لوگ امید نہ ہی رکھیں تو بہتر ہوگا. حقیقت یہی ہے. یہ تاثر ہے وہاں کہ اس کیس میں بھی آپ کو جو جرنلسٹ ہیں ان میں یہ تاثر ہے کہ اس کیس میں بھی آپ کو انصاف ہوتا دکھائی نہیں دے رہا. ممکن نہیں ہے سر, پاسبل نہیں ہے. پولیس کے پاس اور بھی بہت سے کام ہیں وہاں پہ. اور دوسری بات یہ ہے کہ ان علاقوں کے اندر اس کا مطلب یہ ہے کہ پریورٹی نہیں دی جا رہی ہے. اور سوال یہ جو تصاویر ان کی جو ڈالی گئی تھی جو فیس بک پر سوشل میڈیا پر, اس حوالے سے جو جرنلسٹوں کی کیا تحقیق ہے, وہ فیک تھیں یا اس میں کوئی حقیقت بھی تھی؟ سر وہ فوٹو شاپ تصویر ہے اس لڑکی کی تصویر, یعنی کہ ایک بالکل بے بنیاد چیز پر جو بالکل ہے ہی فیک, اس بنیاد پر ایک بچی کی جان لے لی گئی. قتل بھی ہو گیا اور اب اس کیس کی تحقیقات کے حوالے سے پریورٹی بھی نہیں ہے. جی بالکل, محمد فہیم سینئر صحافی ہمارے ساتھ موجود تھے, تفصیلات سے آگاہ کیا آپ نے, بہت شکریہ. خواجہ صاحب یہ جو چیزیں اب جو فہیم نے بتائی ہیں, ڈی پی او کی بھی آپ نے بات سن لی, تو جو حالات ہیں وہاں کا جو ایک سسٹم ہے, اس سسٹم میں ہوتے ہوئے نہ ماضی میں انصاف ملا لوگوں کو, نہ اب وہ کہہ رہے انصاف ملے گا. ڈی پی او ہمیں یقین دہانی کرا رہے تھے کہ اس کیس میں وہ منطقی انجام تک پہنچیں گے اور چلان بھی پیش کریں گے, اس کے بعد وہی عدالتوں میں طریقہ کار چلے گا. لیکن جس قسم کی وہ صورتحال بتا رہے ہیں, نہ یہاں کے منتخب نمائندے کچھ کر سکیں آج تک, نہ وہاں بچیوں کو تعلیم مل رہی ہے, نہ بچوں کو مل رہی ہے. چلو تو پھر اس قسم کی صورتحال غیرت کے نام پر قتل ہی ہوں گے. اوورآل جو آپ کہہ رہے تھے نا ریٹ آف گورنمنٹ نہیں ہے, میں اس چیز کو مانتا ہی نہیں. کئی دنیا کے کئی ملک ہیں جہاں پہ پولیس آپ 10 دن پھرتے رہے پولیس نظر نہیں آئے گی, وہ ریٹ ہوتی ہے نا. لیکن انہوں نے سوسائٹی بنائی ہے, ایجوکیشن دی ہے, لوگوں کو شعور دیا ہے. ٹھیک, اور اسی وجہ سے ثناء اللہ خان صاحب پاکستان دنیا میں 6 نمبر پر ہے, خواتین کے حوالے سے خطرناک سمجھا جاتا ہے. ابھی پروگرام میں وقت ہوا ہے ایک بریک کا. بریک سے جب ہم واپس آئیں گے تو بات کریں گے پاکستان تحریک انصاف کے انٹرا پارٹی انتخابات کے حوالے سے, چونکہ تمام جو امیدوار ہیں وہ بلا مقابلہ منتخب ہوئے ہیں. کیا تفصیلات ہیں آپ کے سامنے رکھیں گے. ابھی ایک بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوتے ہیں. دیکھتے رہیے پروگرام ریڈ زون. ویلکم بیک. ایک مرتبہ پھر سے آپ کو پروگرام میں خوش آمدید کہیں گے, اور بریک پر جانے سے پہلے ہم بات کر رہے تھے کوہستان میں پیش آنے والے انتہائی دردناک واقعے کی. خواجہ صاحب آپ کچھ ایڈ کرنا چاہ رہے تھے, اس میں میں چاہتی ہوں کہ آپ ضرور اس کو ایڈ کریں اور پھر ہم کنکلوژن کی طرف بڑھیں گے. جی عریج, بات یہ ہے کہ ایک تو میں والدین سے درخواست کرنا چاہوں گا کہ آپ کی بچی کے متعلق جو کوہستان کے لوگ ہیں اور پورے پاکستان کے لوگ ہیں, کوئی ایسی فیک چیز یا خبر آپ کو دیتا ہے, قرآن یہ کہتا ہے کہ جب بھی کوئی فاسق تمہارے پاس خبر لے کر آئے تو اس کی تحقیق کر لیا کرو. تو یہ تحقیق کیے بغیر آپ نے اپنی بچی کا خود قتل کر دیا. دنیا میں بھی آپ ابھی گرفتار ہو گئے ہیں, یہاں بھی ذلیل و رسوا ہوں گے اور آخرت میں بھی. دوسری بات میں معاشرے کی کرنا چاہوں گا, معاشرے میں جو لوگ کسی کے ساتھ ذاتی اناج کی بنیاد پر کسی کی بیٹی کی کوئی تصویر بنا کر اس میں ایک پرانا گانا مقامی وائرل لگا کے نا ساتھ, اور ان کی کچھ تصاویر ان کے ہاتھ لگ جاتی ہیں تصویر, آج کو پتہ ہے سوشل میڈیا پہ خواتین بھی ہوتی ہیں, تو وہ لگا کے اس طرح کی حرکتیں, یہ آپ کی کوئی حرکت کسی کی جان بھی لے سکتی. تیسری بات یہ ہے کہ ریٹ آف گورنمنٹ کی جو بات آپ کر رہے ہیں, جب مقامی طور پر جو عوامی نمائندے ہیں وہ بھی ناکام ہو گئے ہیں اور پولیس بھی ناکام ہو گئی. اب پچھلے دنوں آپ نے دیکھا کہ آرمی چیف کے ساتھ ایک بچی کی ویڈیو جو وائرل ہوئی ہے, اس میں انہوں نے بچی نے بتایا کہ ایک وڈیرا ہے جو پانی چھوڑ دیتا ہے, تو انہوں نے بڑی تسلی اور دلاسا دیا. پانی روک لیتا ہے, کیا چھوڑتا ہے ہمارے علاقے زمینوں کی طرف پانی چھوڑ دیتا ہے. تو وہ اچھا, اب میں یہ سمجھتا ہوں کہ جب مقامی پولیس بھی ناکام ہو گئی ہے, معاشرہ بھی بالکل بری طرح وہ ناکام ہو گیا ہے, سماج وہ ایک اپنی دنیا میں بس رہا ہے
कि हमने वो वैसे ये हमारा ही समाज है, बाकी दुनिया में इतना वो बच्चियों के साथ, बच्चों के साथ इतने इस किस्म के शफकत करनी चाहिए, मोहब्बत करनी, हमें हमारी दीनी तालीमात भी हमें ख़वातीन का एहतराम करने की देती हैं। लेकिन मैं अब समझता हूँ कि इस वाक़े को, पिछला वाक़या जो अफजल कोहस्तानी को हुआ उस पर चीफ जस्टिस ने नोटिस भी लिया, लेकिन उसका भी कोई हल नहीं निकला। अभी वो 4 एक माँ के बेटे अफजल कोहस्तानी, उसके 3 भाई मर्डर हुए, उनको भी आज तक इंसाफ नहीं मिला। इसको मैं, जब माशरा नाकाम हो गया तो हमारे पास एक ही अदारा है, मैं आर्मी चीफ से अपील करता हूँ इस हवाले से कि वो इसमें आएँ, इस बच्ची को जो इंसाफ फराम करें, और जो वहाँ रिट ऑफ गवर्नमेंट नहीं है इस हवाले से भी कोई नोटिस लें। मैं यही दरख्वास्त करूँगा, क्योंकि सबसे मुनज़्ज़म अदारा आखिर क्योंकि मेरा ये ख्याल है ख्वाजा साहब कि वहाँ पर सबसे ज़्यादा अवेयरनेस की कमी है। जो भी वहाँ चीज़ें हैं माशरे में जो बेहतरी लानी है, अवेयरनेस हमारी पूरी सोसाइटी में, पूरी सोसाइटी को ज़रूरत है। आपके निसाब में कम से कम ऐसी चीज़ें होनी चाहिए प्राइमरी के और सेकेंडरी एजुकेशन के, तो कम से कम उनकी जहन साजी हो, लोगों को ख़वातीन का एहतराम, और ये गैरत के नाम पर जो कत्ल है, ऑनर किलिंग, ये कम से कम लोगों को एहसास हो जिस बुनियाद जान होती है, चाहे वो मर्द की हो, औरत की हो, बिल्कुल, चाहे वो किसी जानदार किसी भी चीज़ की हो, जान होती है। बिल्कुल। और अब हम बढ़ेंगे प्रोग्राम के अगले हिस्से की जानिब, चूँकि हम बात कर रहे हैं जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इंट्रा पार्टी इंतखाबात हैं और चेयरमैन बैरिस्टर गौहर खान जो हैं वो मुंतखब हुए हैं। सबसे पहले आप सुने बैरिस्टर गौहर खान की प्रेस टॉक और उसके बाद दोबारा वापस आते हैं। आज या नफूज मुंतखब होना, कल एक पैनल का फकत आना इस बात की तायीद है कि खान साहब जो फैसला करते हैं वही फैसला हमारा फैसला है। आज एक नया चेयरमैन क्यों मुंतखब हुआ कि फॉरेन फंडिंग सारे पॉलिटिकल पार्टीज के देखे जाए, सिर्फ पीटीआई का देखा गया। इमरान अहमद खान नियाजी साहब चेयरमैन थे, आज भी चेयरमैन है और इंशाल्लाह चेयरमैन ताहयात रहे। जी, बैरिस्टर गौहर खान ये कह रहे हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान ही थे, मैं सिर्फ तब तक रहूँगा जब तक वो जेल में हैं। तमाम उम्मीदवार जो हैं वो बिला मुकाबला मुंतखब हुए हैं। उमर अयूब मरकज़ी जनरल सेक्रेटरी, यास्मीन राशिद पंजाब की सदर, मुनीर अहमद बलोच बलोचिस्तान के सूबाई सदर, अली अमीन गंडापुर केपी के, जबकि हलीम आदिल शेख सिंध के सूबाई सदर मुंतखब हुए हैं। जी सनाउल्लाह खान साहब, कैसे देखते हैं आप, क्योंकि तमाम सियासी जमातें जो हैं वो हम आवाज़ हुई हैं, कोई इसको फ्रॉड कह रहा है, कोई इसको सिलेक्शन कह रहा है, सो आप इसको कैसे देखते हैं? देखिए, एक तो बरीज पहले ये अब नाजरीन को बताना ज़रूरी है कि ये इंट्रा पार्टी इलेक्शन हुए क्यों। इलेक्शन गुज़श्ता साल भी हुए थे जी, इंट्रा पार्टी इलेक्शन पीटीआई के जी, तो वो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने उन इलेक्शन को कलादम करार दे दिया था और ये फैसला दिया था कि 20 दिन में पीटीआई ने इंट्रा पार्टी इलेक्शन ना कराए तो बल्ले का जो इंतखाबी निशान है उनका वो ख़त्म हो जाएगा। ये आईनी कानूनी रिक्वायरमेंट थी। और ये तमाम जो सिर्फ चेयरमैन मुंतखब नहीं हुए, मरकज़ी सेक्रेटरी जनरल हुए हैं, इसके अलावा 4 सूबाई सदर मुंतखब हुए हैं और इसमें कई लोग वो रुपोश हैं जो मुंतखब हुए हैं, अली अमीन गंडापुर हैं, कुछ और लोग हैं जो जिनके खिलाफ मुख्तलिफ मुकदमात हैं और वो पुलिस को FIA को मतलूब हैं। और ये भी अब क्लियर है कि ये तमाम लोगों को जेल से तहरीक इंसाफ के जो चेयरमैन हैं जो अब नहीं हैं, उन्हीं ने ये नामजद किए हैं और उनके नामजद थे और इंतखाबात फ़र्ज़ी एक किस्म का इंतखाब हुआ है और जो है ना किसी मुकाबले के बग़ैर ये जो है ना बिला मुकाबला सारे मुंतखब हैं और इस पर तमाम सियासी पार्टियों ने आज प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। बड़ी इंटरेस्टिंग बात है जी। नून लीग ने की है, इसके अलावा इस्तेहकाम पार्टी ने की है, नून लीग ने की है, इसके अलावा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने की है और जो तहरीक इंसाफ के बानी हैं अकबर एस बाबर, उन्होंने भी प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और तमाम ने कहा है कि ये एक बोगस इलेक्शन था और इसकी कोई कानूनी हैसियत नहीं है और इसको इलेक्शन कमीशन उड़ा देगा। और ये जो है सिर्फ ढकोसला दिखाया गया है, ये पहले से ही नामजद थे, मुंतखब किए और एक 15 मिनट के अंदर जो इंटर पार्टी इलेक्शन किसी का भी नहीं होता। हालांकि ये बाकी पार्टियां भी यही करती रही। ख्वाजा साहब बिल्कुल जिस कड़े वक्त से शिकार है पीटीआई, इससे पहले 2018 में मुस्लिम लीग नून भी रही है। मेरी राय में, मेरी ज़ाती राय में, जो मेरा सहाफ़ती तजर्बा है वो ये कहता है वो किसी पॉलिटिकल पर्सनैलिटी को अगर सदर नामजद करते ठीक है उससे उन्होंने देखें जब मियां नवाज शरीफ ताहयात नहल हो गए और पार्टी सदर से भी वो फारग हो गए तो उन्होंने फिर शहबाज शरीफ को सदर मुंतखब किया। वो पॉलिटिकल पर्सनैलिटी हैं, वो जमात को अगर आप अच्छे नतायज लेना चाहते हैं 2024 के इंतखाबात में
تو پارٹی نہیں، کسی نون ایسے لیگ شخص میں کے اس حوالے وقت کرے. شہباز شریف کے علاوہ کوئی بندہ نہیں تھا. ثناء اللہ وہ خان ان صاحب کا یہی حالات لیکن ہیں. پولیٹیکل پرسنالٹی تو ہے نا سر یہی حالات یہ ہیں. اچھے وکیل ہو سکتے ہیں, یہ اچھے اٹارنی جنرل آف پاکستان ہو سکتے ہیں, یہ ثناء صاحب، وزیر آپ- قانون ہو آپ سکتے کیا ہیں, پوائنٹ ایڈ کریں گے؟ ایک پولیٹیکل اگر پارٹی وکلا کے کے ہاتھوں میں- چیئرمین نہیں ہو سکتے. خواجہ صاحب وکلا کے بات ہاتھوں میں دے پتہ دی ہے کیا ہے؟ دیکھیں میں پارٹی کی باغ دوڑ، کیا سوچ ہو سکتی ہے وہ اس کے دیکھیں پیچھے؟ اس وقت ان پارٹی کا جو کرائسس ہے, ان کی آدھی سے زیادہ پارٹی جیلوں میں ہے, باقی لوگ مفرور ہیں. روپوش ہیں. اور لیکن یہ صرف اس پارٹی کا ایشو نہیں ہے. آپ مجھے خواجہ صاحب بتائیں, آصف زرداری پاکستان پیپلز پارٹی میں انٹرا پارٹی الیکشن میں کسی شخص کو نامزد کرتے ہیں کسی عہدے کے لیے, کسی کی جرت ہے اس کے خلاف کوئی کھڑا ہو؟ یا نون لیگ میں میاں نواز شریف کسی کو کھڑا کرتے ہیں, کسی کی جرت ہے؟ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. تو یہ سب میں یہ ہمارے یہاں میری عرض صرف ڈیموکریسی یہ یہی ہے, میں یہ اسی قسم کی ڈیموکریسی ہے. لیکن پی ٹی آئی نے جو ہمیں جس کا خواب دکھایا تھا کہ ہم ایک جمہوری سیاسی پارٹی ہوں گے جو غیر روایتی خاندانی پارٹیاں ہیں, اب وہی ڈگر پر یہ چل پڑے ہیں. میں یہ کہتا ہوں نامزدگی کی ہے انہوں نے, وہ جس کو بھی نام, وہ تو آپ نے جو 3.5 سال حکومت تھی نا, تو ساری دنیا چیئرمین صاحب کو وزیر اعظم تھے جو اس وقت, ان کو بزدار کے بارے میں بتاتی رہی, چیزیں بھی دکھاتی رہی. میرا یہ ماننا ہے کہ وہ فیصلے تو ان کے آتے رہیں گے, ان کے ذریعے وہ اپنے ٹھونستے رہیں گے فیصلے برسٹر گوہر پر, وہی آئیں گے. لیکن ایک ایسا چیئرمین اس وقت جب کرائسس میں ہے پی ٹی آئی, ان کو ایک پولیٹیکل پرسنالٹی چاہیے تھی تاکہ وہ جان ڈالتے, اور پارٹی میں نہیں جان ڈالتے, اور وہ پولیٹیکل نہ کہ کوئی قانون ان پارٹیوں نے چیلنج کرنے کا کہا ہے, خاص کر اکبر اس بابر اس الیکشن کو چیلنج کرنے جا رہے ہیں, تو یہ نیا ایک عدالتی معاملہ شروع ہے. چلو وہ تو الیکشن کمیشن ہے, میں نے تو اپنی اس پہ ذاتی رائے دی ہے. چیئرمین پی ٹی آئی نے چیف جسٹس کو خط لکھا ہے اور اس خط میں بنیادی حقوق کے تحفظ کا انہوں نے مطالبہ کر دیا ہے. ابھی ایک بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوتے ہیں, دیکھتے رہیے پروگرام ریڈ زون. ویلکم بیک. ایک مرتبہ پھر سے ہم پروگرام میں آپ کو خوش آمدید کہیں گے, اور اب ہم بات کر رہے ہیں جو اعلامیہ جاری ہوا ہے جس میں جواب بھی دیا گیا ہے اور کہا گیا ہے کہ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کسی کے بھی دباؤ میں نہیں آئیں گے اور وہ جانبداری بھی نہیں دکھائیں گے. یعنی ثناء اللہ خان صاحب, یہ جواب جو دیا گیا ہے اس کے بعد آپ کس طرف معاملات کو جاتا ہوا دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیں, یہ بڑا جلدی میں سپریم کورٹ کی طرف سے یہ کیا گیا, اس کی ضرورت نہیں تھی میرے خیال میں, جو میں سمجھتا ہوں. خواجہ صاحب سے اس پہ رائے ضرور لیں گے. چیف جسٹس جو ہوتا ہے, بلکہ عدلیہ کے تمام جج, وہ کوئی بھی نہیں کہہ سکتا کہ میں آئین اور قانون کے خلاف کوئی فیصلہ کروں گا. یہ بات لکھنے کی ضرورت ہی نہیں. دے آر سپوز ٹو سٹ دیئر ٹو پروٹیکٹ دی کانسٹیٹیوشن آف پاکستان. وہ اس لیے نہیں بیٹھے کہ انہوں نے یہ بات کرنی پڑے, اس کہنے کی ضرورت نہیں, اسے ایکشن سے نظر آتی ہیں یہ باتیں. اور بدقسمتی سے ہم نے بھی گزشتہ 10-12 سالوں سے عدالتوں کو سیاسی اکھاڑا بنا دیا ہے. آئے دن صبح سے لے کر شام تک جناب پٹیشنیں آتی ہیں, درخواستیں آتی ہیں, خط آتے ہیں, اور کہتے ہیں جی 24 گھنٹے کے اندر اندر اس پہ نوٹس ہو جائے اور اگلے 24 گھنٹے میں فیصلہ ہو جائے. جو لوگوں اور ہوتے رہے ہیں, جو لوگوں کے عام لوگوں کے کیسز ہیں وہ 10-10 سال لٹکتے رہے ہیں. بار بار آپ دیکھ لیں, آپ پورا سپریم کورٹ دیکھ لیں. بھائی میں کئی دفعہ اپنے پروگراموں میں کہہ چکا ہوں کہ پاکستان میں کانسٹیٹیوشنل کورٹس علیحدہ ہونی چاہیے. یہ ٹھیک ہے, کانسٹیٹیوشن اور پولیٹیکل کیسز کے لیے علیحدہ کورٹ ہونی اور چاہیے, جو عامت الناس ہیں اس کو کانسٹیٹیوشنل کورٹ ہونی چاہیے, اور سپریم کورٹ آف پاکستان اس کا اور کام ہونا چاہیے. پاکستان کی جو 24-25 کروڑ عوام ہے, اس کے لاکھوں کی تعداد میں کیس یہاں پینڈنگ ہے, ان کی طرف جائیں. اور یہ چاہتے بھی نہیں ہے. مسئلہ ہماری سیاسی عدالتوں میں نہیں ہے, ہماری سیاسی جو لیڈرشپ ہے, ہماری سیاسی جماعتوں میں مسئلہ, وہ چاہتے ہی نہیں ہے. میں خواجہ صاحب بڑی دلچسپ بات بتاؤں. جی فرمائیے. آپ کو یاد ہے ہم ایک شوٹنگ کر رہے تھے کانسٹیٹیوشن ایوینیو پہ, تو میرے کیمرہ مین تھے, وہ میرے ساتھ تھے. تو بالکل آپ سپریم کورٹ کے سامنے ہے شریعت کورٹ, بالکل. تو وہ مجھے بورڈ دیکھ کے انہوں نے اتنی بڑی بات کی کیمرہ مین نے, اس نے کہا جی یہ شریعت کورٹ ہے اور سامنے سپریم کورٹ ہے. یہ شریعت کورٹ ہے, وہ غیر شریعت کورٹ, غیر شریع کورٹ. میں نے عرض کیا تھا آپ کو, یہ بول شاید آپ نے, میں نے عرض کی مطلب ہے کہ اس کا مطلب ہے یہ غیر شرعی ڈال دیں. ہم نے دیکھیں بھائی, پاکستان کے آئین کا آپ سٹارٹ کریں وہیں سے شروع ہوتا ہے کہ پاکستان میں کوئی قانون قرآن اور سنت کے منافی نہیں بن سکتا. مطلب ادھر شریعت کورٹ ہے, جو سامنے والی وہ پھر دنیا داری کی کورٹ ہے. اچھا, میں اس پہ ثناء اللہ صاحب کی رائے سے اختلاف کرتا ہوں کہ اگر انہوں نے کوئی کیس نہیں فوری لگایا, یہ کیس نہیں ہے,
एक जेल में बंद है जो चेयरमैन पीटीआई, चेयरमैन अब नहीं रहे, साबिक चेयरमैन पीटीआई चेयरमैन, अभी तो साबिक हो गए ना आज से। अच्छा, साबिक चेयरमैन जो हैं पीटीआई, उन्होंने एक ख़त लिखा था कि आप बिल्कुल मेरे कोई ऐसा गैर जानबदार रहें, जानबदारी से फैसले ना बरतें। आज अदालत ने उस ख़त का एक जवाब दिया है सुप्रीम कोर्ट के रजिस्ट्रार की तरफ से, सेक्रेटरी की तरफ से एक जवाब आया है कि वो खान साहब तफजात का इज़हार कर रहे हैं, मुझे इंसाफ नहीं मिल रहा था, कि उनके केसेस जो हैं वो बड़े सॉलिड हैं उनके ऊपर। लेकिन उन्होंने जो बड़ा उस जवाब में जो एक जुमला कहा गया है, बड़ा ज़बरदस्त जुमला है कि इस ख़त में उन्होंने चीफ जस्टिस पाकिस्तान को कुछ ज़िम्मेदारियों का एहसास दिलाने की बात की थी कि आपकी ये भी ज़िम्मेदारी है, आपकी ये भी ज़िम्मेदारी है। इस पर जो अलामिया जो आया है उसका एक नुक्ता है कि सब यकीन रखें चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा को अपनी आइनी ज़िम्मेदारियों का बाखूबी इदराक है। आप उन्हें ना बताएं, जैसे आपने कहा है कि तो आइन में लिखी हुई चीज़ें हैं ना, तो वो उन्होंने ये भी कह दिया जानबदारी नहीं करेंगे। और एक जो सबसे बड़ी बात उन्होंने की है, ये इनकी बात में, सनाला साहब की बात में बड़ा वज़न है कि वो ये जो आप कोई बात करते हैं, ये गुफ्तगू करते हैं, फिर उसको आपको साबित भी करना, अपने अमल से साबित करना पड़ता है। लेकिन ये जो जुमला उनका कि अदालत की तरफ से जो आया है कि चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा पर दबाव नहीं डाला जा सकता, ये बहुत बड़ा वज़न वाला जुमला है जी। लेकिन इसका अमली इजहार हमने देखा है पिछले दिनों जब इलेक्शन की तारीख के हवाले से, तो अभी आने वाले दिनों में भी इस जुमले का अमली इजहार भी देख लेंगे हम इंशाल्लाह। लेकिन मैं समझता हूँ कि ये जो जवाब दिया है उस खत का जिस पर तहफ़्ज़ात थे कुछ उनके इंसाफ के मामला पर, ये कोई नाराज सा जवाब है कि इससे लग रहा है कि वो इससे नाराज हुए और का जिक्र भी किया है। नहीं, कोई नाराज जवाब खत सुप्रीम कोर्ट आया है लेकिन अभी वो खुला नहीं और वो सोशल मीडिया पे चल रहा है। नहीं, वो उन्होंने खुला खत लिखा था उन्होंने, ये नहीं है कि खत उनको चोरी छुपे को दिया गया था। ये जो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को खुला खत लिखा गया जो मीडिया को भी दिया पीटीआई के लोगों ने, इस पर आज उसी तरह एक अलामिया पब्लिक को बता दिया गया, ठीक है, और जो साबिक चेयरमैन पीटीआई हैं उनको भी बता दिया गया कि आप खातर जमा रखें, ठीक है, हम पर कोई दबाव नहीं डाल सकता, हम आइन और कानून के मुताबिक फैसले करेंगे, हम आपकी तरह नहीं फैसले करेंगे कि आपको कोई बंदा पुश करे और आप सुप्रीम कोर्ट के जज के खिलाफ एक रेफरेंस दायर कर दें, हम इस तरह नहीं करते, हम जो भी करेंगे आइन और कानून के दायरे में रहकर करेंगे। ये जवाब इसलिए जरूरी था। ठीक है जी, इसी के साथ प्रोग्राम का वक्त खत्म हुआ। इंशाल्लाह कल आपसे मुलाकात होगी, बहुत सारे नए तज्ज़िये, बहुत सारे नए तबसरे और नए मौज़ूआत लेकर आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। तब तक अपना बहुत सारा ख्याल रखिए। अंटिल नेक्स्ट टाइम, अल्लाह निगहबान।